बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, अल्लाह आपको ठीक रखे। मैं हूं आसिफ इकबाल एहसास और आप देख रहे हैं उर्दू गान। पिछले लेक्चर में हमने शख्सी खाका ग़ुलाम का पहला हिस्सा पढ़ा था। इस लेक्चर में हम अगला हिस्सा पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो ये यहाँ तक ये किस्सा हो गया था कि मतलब सब मुझको मारते थे और मेरी मिसाल एक घन चक्कर की हो गई थी। अगर किसी का हुक्म मानूं तो वो भी मारे, अगर ना मानूं तो फिर भी मारे, और अगर मानूं तो क्यों मानूं, यानी 3 काम जो है एक आदमी नहीं कर सकता। अब आ जाते हैं सफ़ा नंबर 66 पर। आखिर मैंने भी बेहयाई का जामा पहन लिया, यानी मैंने भी हया छोड़ दिया। पिटना किस्मत में लिखा है, यानी अगर मारना किस्मत में लिखा है तो यूं ही सही, यूं भी पिटना हूँ भी पिटना, यानी हर हालत में मार करना। इसका मतलब है हर हालत में मार करना, यानी हर हालत में मैं मार खा रहा हूँ। फिर काम करके अपने आप को मुफ्त में क्यों थकाएं, यानी फिर काम क्यों करो, अगर मारना है, सब मुझे मार रहे हैं तो फिर क्यों मैं काम करूँ। निकम्मे का खिताब मिलता है, निकम्मा यानी नालायक, तो मिलने दो, बुरा भला कहते हैं तो कहने दो, इस कान सुनो उस कान उड़ा दो, यानी एक कान से सुनो और दूसरे कान से निकालो। आप ही बक बक कर थक जाएंगे, यानी आप ही बकवास कर करके थक जाएंगे। ये चाल भी घोर रहे की तरह कामयाब है। जिस तरह मैं किसी को देखता था और मुझे खाना मिलता था तो मेरी ये चाल जो है वो भी कामयाब हो गई। सब चीखते चिल्लाते मगर मैं टस से मस ना होता। टस से मस ना होना मुहावरे का मतलब होता है कोई असर ना होना, यानी सब चीखते चिल्लाते लेकिन मुझ पर कोई असर ना होता। जहाँ किसी ने ज़रा हाथ लगाया और मैंने इस ज़ोर से चीख मारी गोया किसी ने गला घोंट दिया, यानी किसी ने मेरा गर्दन दबाया। कभी किसी ने मेरी इस तरकीब को देख लिया तो राज खुल गया, नहीं तो मारने वाला खुद घबरा गया। अगर किसी ने मुझे देख लिया कि ये तो ऐसे ही कर रहा है, मेरा राज खुल जाता। लेकिन अक्सर ये होता कि जो मुझे मारता तो वो खुद घबरा जाता। दूसरों ने गुल मचाया कि ए है लोंडे को मार डाला, यानी ए है लड़के को मार डाला। कभी तो मारने वाले साहब मुझसे ज़्यादा पिट गए, यानी जो मुझे मारते थे कभी वो मुझसे ज़्यादा मार खाते थे, यानी लोग उसको मारते। और कभी डांड डपट हो गई मगर हम काम से बच गए, लेकिन काम से जो है वो हम बच गए। मगर हर फ़िरौन राम मूसा एक ज़रबुन्निसल है, यानी हर जालिम शख्स के लिए कोई ना कोई नेक बंदा पैदा होता है। जिस तरह फ़िरौन के लिए मूसा जो है वो मबूस हुए थे। छोटी साहिबजादी साहिबा कुछ मुझसे ज़्यादा थी, यानी जो छोटी साहिबा थी वो मुझसे ज़्यादा थी। खुद ही मुझे मारती और ख़ुद ही रोने बैठ जाती। भला इनके मुकाबले में मुझ बेचारे की क्या हस्ती थी, यानी मेरी क्या हैसियत थी। उल्टा मुझ पर ले दे होती, यानी उल्टा जो है मेरी सरजनिश होती, मुझे जो है मारते, मारपीट होती। गरज इस लड़की के हाथों नाक में दम आ गए। नाक में दम आने यानी बहुत ज़्यादा तंग होना। मगर मैं बदला लिए बगैर थोड़ा ही मानता था। मारने की तो हिम्मत न होती थी। हाँ, कभी बेगम साहिबा उन पर खफा होती तो मैं भी उल्टी सीधी बहुत कुछ लगाता। महीना भर की पहले की बातें याद दिलाता। अगर किस्मत ने यौर किया, अगर किस्मत ने साथ दिया या मदद की तो काम बन गया और साहिबजादी साहिबा की खूब कुंदी हो गई, यानी उनको मार पड़ गई। कुंदी यानी मार पड़ना। नहीं तो लुतराबे का इल्ज़ाम लगाया, यानी चुगलखोरी का इल्ज़ाम लगाया। बेगम साहिबा ने बेटी का गुस्सा मुझ गरीब पर उतार लिया। तो बेगम साहिबा जो अपनी बेटी का गुस्सा मुझ पर उतार दिया, यानी मैं उनको छोड़ने वाला नहीं था। जब वो घर में कुछ करती तो मैं उनको मारती। मैं महीने पहले भर की बातें याद दिलाता और इससे उनकी खूब पिटाई होती। जुम्मा के जुम्मा हमारी टांट घोंट कर बाजरे का पेड़ बना दी जाती थी, यानी हमारा सर जो है वो मुंडा दिया जाता था, यानी जमा सर चले आगा भाई ओखरे वो जब कटाकड़ ज़रा बालों की खूंटियाँ निकली, यानी ज़रा बाल निकले, बालों की जड़ निकल आई और ओस्त्रा फिरा। ओस्त्रा उस आले को कहते हैं जो जिसके ज़रिए बाल को मोंडा जाता है, यानी हाँ ब्लेड बागी बंदी चले व्यक्तो लड़की। उसरे का फिरना क़यामत होता था। जिसके पास से निकले उसने चांटा रसीद किया, यानी जब मेरे बाल जो है वो ख़त्म हो जाते और मैं गंजा हो जाता तो जिसके पास से निकलता वो मुझे मारता। कुछ घटती हुई टांग पर चांटा ऐसा पड़ता कि सुभान अल्लाह, यानी मेरे सर पर तो बाल नहीं थे और उस पर अगर थप्पड़ पड़ता तो बहुत तकलीफ होती, छींटे उड़ जाती हैं। मारने वाले को मज़ा आता हो तो आता हो, मेरा तो बाज वो सर भुना जाता था। सर भुना जाता नहीं, सर में शदीद दर्द होना, बहुत तकलीफ होना। और तो और बड़े सरकार भी मजाक में चलते चलते 2-1 चांटे ज़रूर रसीद कर दिया करते थे। बड़े साहब जो थे वो भी मजाक में मारते थे कि चलते थे तो एक थप्पड़ मारते खैर वो दाग और सर में खैर कटा जब वो आलमा।
کہتے ہیں باپ پر پوت پتا پر گھوڑا، بہت نہیں تو تھوڑا تھوڑا. یہ جو ہے ضرب المثل ہے. اس کا مطلب ہے ہر شخص میں خاندانی اثر ضرور ہوتا ہے، یعنی خاندانی اثر کا ہونا ہر شخص میں پایا جاتا ہے. میرا باپ بھی شاید کوئی چھوڑ تھا، کیونکہ جہاں میں نے کسی اچھی چیز کو دیکھا چرانے کو جی چاہا. پہلے تو دل مارتا رہا، یعنی صبر کرتا رہا، اپنے دل پر جبر کرتا رہا. آخر فطرت طبیعت پر غالب آ گئی اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کی چوری میں نے شروع کر دی. کھلونا اٹھایا، چھپا لیا، رومال دیکھا، غائب کر دیا. لیکن آخر ان چیزوں کو لے کہا جاتا. میری دنیا اسی مکان کی چار دیواری تھی، یعنی میں اگر ان چیزوں کو چراتا تو کہاں لے کے جاتا، کیونکہ میں تو بس یہیں رہتا تھا. سچ ہے خدا بڑا کارساز، یعنی خدا بڑا کام بنانے والا ہے. یہ مشکل بھی آسان ہوئی. ایک ماما آئی نے کام کرنے والی آئی، ہاتھ کی بڑی تیز تھی، یعنی وہ بھی چوری کرتی تھی. موقع ملتا تو گھر بھر میں جھاڑو دیتی، یعنی گھر بھر کو صاف کرتی. اس جھاڑو دینے کا یہاں مطلب ہے کہ وہ چیزیں چرا لیتی تھی. مگر مشکل یہ آ پڑی کہ بیگم صاحبہ کچھ ان کی شکل سے ٹاڑ گئی، یعنی ان کو جو ہے وہ بھام گئی کہ شاید یہ چیزیں چوری کرتی ہیں. اچھا، اس لیے ان کے حدود بورچہ خانے اور صحن سے آگے نہ بڑھے. یعنی وہ جو ہے بورچہ خانے اور صحن میں کام کرتی تھی، آگے کچھ کمروں میں یا گھر کے باقی حصوں میں نہیں کرتی. اس پر بھی وہ اپنا پوت پورا کر لیتی، پوت یعنی کمی پورا کر لیتی. رات کو گھر جاتی، صبح ہی واپس آتی. کوئی روز روز پوٹلی کھلوانے سے رہا، خدا جانے کتنا دال آٹا باندھ کر لے جاتی تھی. یعنی روز تو ہم اس کی پوٹلی جو اس کی جانچ نہیں کرتے تھے، لیکن وہ پتہ نہیں کتنا دال اور آٹا باندھ کر لے جاتی. ہاں یہ ضرور تھا کہ جب سے وہ آئی تھی دسترخوان پر ہر چیز توڑنے لگی تھی. توڑنا یعنی ختم ہو جانا یا ناکافی ہونا یا کم ہونا. ہماری بیگم صاحبہ کی سمجھ دیکھو کہ بجائے یہ معلوم کرنے کے کہ کھانا کیوں کم پڑتا ہے، الٹا غلہ بڑھا دیا. مگر ماما جی نے اس پر بھی بس نہ کی. ادھر غلہ بڑھا، ادھر ان کی چوری بڑھی. یعنی چیزیں کم ہونے لگی تو بیگم صاحبہ جو ہے ان کو یہ سمجھنا چاہیے تھا کہ یہ چیزوں میں کیوں کمی آ رہی ہے. ان کا اس کے حوالے سے معلومات جو ہے وہ اکٹھے کرنے چاہیے تھے. انہوں نے کیا کہ انہوں نے غلہ بڑھا دی، اور ادھر غلہ بڑھا تو ادھر جو ہے وہ چوری بھی بڑھی. غرض جب تک وہ رہی کھانے میں ہمیشہ برکت ہی رہی. بطور طنز بیان کیا گیا، جب تک ہوتی تو چیزیں بہت آتی تھی. ماما جی بچہ سمجھ کر میرے سامنے پوٹلی باندھنے میں ذرا احتیاط کم کرتی تھی. میرے سامنے میں جب وہ کوئی چیز چراتی تو اپنی کٹھڑی جو ہے وہ باندھنے میں وہ احتیاط کم کرتی تھی. اس لیے مجھے ان کے کرتوتوں کا حال خوب معلوم ہے. کرتوت یعنی برے کاموں کا حال خوب معلوم ہے. ان کو بھی معلوم تھا کہ میں ان کی ساری کارروائیوں سے واقف، اس لیے میری خاطرداری کرتی، یعنی میری عزت کرتی. چپکے بورچہ خانے میں خوب کھلاتی، کبھی کبھی مٹھائیاں بھی لا کر دیتی. رفتہ رفتہ مجھے بھی ان سے کچھ انس ہو گئی، یعنی مجھے بھی ان سے محبت ہو گئی. اور کیوں نہ ہوتا، گھر والے میرے ساتھ کون سی بھلائی کرتے تھے، یعنی کون سی اچھائی کرتے تھے جو میں ان کے مال کا غم کرتے، یعنی جو ان کے مال کی فکر کرتے. آخر یہ ہوا کہ تھوڑے ہی دنوں میں خود میں نے ماما جی کو چرا کر چیزیں دینی شروع کی. یعنی پھر یہ ہوا کہ میں نے، وہ تو مجھے کھلاتی تھی، میرا خیال رکھتی تھی، میں نے جو ہے ماما جی کو چیزیں چرا کر دینی شروع کی. ذرا بیگم صاحبہ نے کوئی چیز رکھ کے اور غائب، تکے کے نیچے سے پیسے غائب، جیب سے روپے غائب، کونٹی پر سے تلیا غائب. آخر یہاں تک ہوا کہ پٹاری میں سے سونے کا چھلا اڑ گیا. پٹاری جو ہوتی ہے یہ بانس یا بید وغیرہ کی چھوٹی ٹوکری جس پر ڈھکن ہوتا ہے، جس کو ہم صندوقچی کہہ سکتے ہیں، صحیح. اور کہاں گیا سونے کا چھلا، یعنی سونے کی انگوٹھی جو ہے وہ میں نے چھرائی. اس پر بڑا غل مچے نے، بہت شور ہو، چھری پڑوا کر رکھی کہ یہ ایک جو ہے ٹوٹکا ہوتا ہے، مطلب جس میں چوری رکھی جاتی ہیں اور اس سے معلوم کیا جاتا ہے کہ چوری کس نے کی ہے. اچھا کچے چاول چبوائے گئے، یہ بھی ایک قسم کا ٹوٹکا ہے. مگر پتہ نہ چلا، مجھ پر تو شبہ ہو ہی نہیں سکتا، یعنی مجھ پر شک تو نہیں ہو سکتا تھا. جانتے تھے کہ چرائے گا تو کہاں لے جائے گا. ماما پر شبہ کی گنجائش ہی نہیں تھی، کیونکہ ان سے بورچہ خانہ کب چھوٹا تھا، یعنی وہ تو بورچہ خانے میں رہتی تھی. اب رہی بی مغلانی، یہ بھی کام کرنے والا اور آیا تو وہ جانے، اور بیگم صاحبہ جانے، یہ دو اور کام کرنے والی ہیں. غرض تھوڑے دن بعد گئی گزری بات ہوئی، چھلے کے عوض بی ماما نے مجھے 2 لڈو لا کر دیے. یعنی جب میں نے ان کو سونے کی انگوٹھی دی تو انہوں نے مجھے 2 لڈو لا کر دیا. اب کیا تھا، مجھے تو لڈو کی چاٹ پڑ گئی. چاٹ پڑنا یعنی عادت پڑنا یا چسکا پڑ جانا. میں نے بھی اپنا گھر صاف کر ماما جی کا گھر بھرا اور خوب بھرا. ان کی بیٹی کی شادی ہونے والی تھی. سارا جہیز ہمارے گھر سے رفتہ رفتہ وہاں پہنچ گئی. یہاں تک دری، چاندنی اور مچھردانی تک اٹھ گئی.
चांदनी जो थी वो सफ़ेद चादर जो दर्री पर बिछा दी जाती है उसको चांदनी कहते हैं। तो उम्मीद है कि यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा और इसमें जो वाक़यात का जिक्र किया गया है वो आपको समझ आ गए होंगे। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में इसका हम अगला हिस्सा पढ़ेंगे। अब आ जाते हैं कुछ अल्फाज के मानी हैं वो मैं आपको दिखा। ये वो तमाम अल्फाज और मानी हैं जो कि आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। उम्मीद है कि ये लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। जहाँ मसला हो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तब तक द अल्लाह पामान खाद आबाद।